बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर फ़हीम वहीद। आज हम फ़्लू के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आपसे गुजारिश है मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ वाले बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप दोस्तों को मिलता रहे। सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है और मौसम की तब्दीली के साथ ही बहुत सी बीमारियां भी फैल रही हैं, जिसमें इन्फ्लुएंज़ा बहुत आम है। इन्फ्लुएंज़ा, जिसको आम तौर पर फ्लू भी कहा जाता है, इंसानों में पाई जाने वाली एक वायरल बीमारी का नाम है। इस वायरस को इन्फ्लुएंज़ा वायरस कहते हैं। ये बीमारी परिंदों और दूसरे ममीलिया जानवरों में भी पाई जाती है। इन्फ्लुएंज़ा को अमूमन दूसरी निज़ाम तनफ़ुस की बीमारियों, ख़ास तौर पर आम ज़ुकाम से मिलाया जाता है, लेकिन ये एक अलग बीमारी है जो ख़ास वायरस से ही होती है। इन्फ्लुएंज़ा में मतली और उल्टी होती है, जबकि आम ज़ुकाम में ऐसा कुछ नहीं होता। इन्फ्लुएंज़ा दूसरी निज़ाम तनफ़ुस की बीमारियों का बाइस बन सकता है, ख़ुसूसन नमूनिया और दूसरी बैक्टीरियाई बीमारियां। इन्फ्लुएंज़ा के वायरस मरीज़ के छींकने और खांसने से तंदुरुस्त इंसानों तक फैल जाते हैं। इसके अलावा बीमार परिंदों के नाक की रतूबत वगैरह से भी इंसान मुतासर हो सकते हैं। धूप से, कीड़े मार अद्वियात के स्प्रे से और साबुन वगैरह से ये वायरस हलाक हो जाते हैं। यानी अगर हम अपने हाथ और मुंह वगैरह साबुन से धोएं तो बीमारी का खतरा कम हो जाता है। हर साल दुनिया में 30 से 50 लाख शदीद फ्लू के केसेस सामने आते हैं, जिनमें से 2.5 लाख से 5 लाख अमवात हो जाती हैं। 20वीं सदी में 3 बार इन्फ्लुएंज़ा की वबा खतरनाक सूरत इख्तियार कर गई, जिसमें लाखों लोग मर गए। अब इसकी इलामात देख लेते हैं। तकरीबन 30% लोगों में इस मर्ज की कोई इलामात जाहिर नहीं होती, जबकि बकाया 70% लोगों में बुखार, खांसी और नाक में रेशा जैसी अहम इलामात जाहिर होती हैं। वायरस के जिस्म में दाखिल होने के 1 ता 2 दिन के अंदर इलामात सामने आने लगती हैं। अमूमन सबसे पहले सर्दी लगना शुरू होती है और साथ ही जिस्मानी दर्जा हरारत 103 तक पहुंच सकता है। कुछ लोग तो इस हद तक बीमार हो जाते हैं कि इनको कई दिन बिस्तर पर गुजारना पड़ जाते हैं। तमाम जिस्म में बहुत दर्द होता है, ख़ास तौर पर जोड़ों में दर्द होता है। सर दर्द भी तंग करता है। आँखों में सुर्खी और जलन के साथ आँखों से पानी बहने लगता है। मुंह, गला और नाक की झीलों में सोजिश हो जाती है और इसमें सुर्खी आ जाती है। बच्चों में निज़ाम हज़म भी मुतासर हो सकता है। इनको उल्टियाँ और पेट में दर्द की शिकायत हो सकती है। किसी बीमार इंसान के छींकने और खांसने से हवा में शामिल होने वाले वायरस अमूमन 5 से 7 दिन में खारिज होते हैं। इसके बाद ये ख़त्म हो जाते हैं और बीमार इंसान के छींकने और खांसने से बीमारी नहीं फैल सकती, जबकि बच्चों में बीमारी फैलाने की सलाहियत ज़्यादा देखी गई है, जो कि 15 दिन तक हो सकती है। जो लोग इस बीमारी से ज़्यादा मुतासर हो सकते हैं, इनमें बूढ़े, बच्चे, कमज़ोर, कुव्वत मुदाफ़ियत वाले और क्रोनिक बीमारियों मसलन शुगर वाले लोग शामिल हैं। और इन लोगों में अमूमन पेचीदगियाँ यानी नमूनिया, ब्रोंकाइटिस, सांस और कान की इन्फेक्शन वगैरह होने का खतरा ज़्यादा होता है। एक अहम बात जो याद रखनी चाहिए कि अगरचे इन्फ्लुएंज़ा साल में किसी भी वक्त हो सकता है, लेकिन इसका हमला ज़्यादातर सर्दियों में होता है और इन इलाकों में भी ये ज़्यादा फैलता है जहां नमी और हबस होता है। 1590 में
روس میں یہ مرض وبائی شکل اختیار کر گیا تھا اور یورپ تک پھیل گیا تھا۔ اس وبا نے شہروں کے شہر اجاڑ دیے تھے، بلکہ کئی صفحہ ہستی سے مٹ گئے تھے۔ لیکن سب سے خوفناک وبا 1918 میں پھیلی، جس میں اندازاً 10 کروڑ تک انسانوں کی موت واقع ہونا بتائی جاتی ہے۔ اب اس کی ویکسین ڈسکس کر لیتے ہیں۔ شروع میں تو انفلوئنزا کے بچاؤ کے لیے کوئی دوا موجود نہیں تھی، لیکن بعد میں اس سے بچاؤ کے لیے ویکسین کا استعمال شروع کیا گیا، اور اب حکومت پاکستان نے بھی بچوں کے حفاظتی ٹیکوں کے شیڈول میں انفلوئنزا کی ویکسین کا اضافہ کیا ہے، جو کہ ایک بہترین قدم ہے، جس سے ہماری نسل کو انفلوئنزا سے بچاؤ میں مدد ملے گی۔ دیکھا گیا ہے کہ اگر ماں کو پریگننسی کے دوران فلو ویکسین دی جائے تو ان کے پیدا ہونے والے بچے 90% سے زائد تک فلو سے محفوظ رہتے ہیں۔ لیکن 65 سال اور زائد عمر کے لوگوں میں ویکسین کی افادیت پر ایک سوالیہ نشان لگا ہے، جس کا صحیح جواب ابھی تک معلوم نہیں ہوا۔ انفلوئنزا کی ویکسین 2 طرح سے استعمال کی جاتی ہے، یعنی ایک تو انجیکشن کے ذریعے اور دوسری ناک میں سپرے کے ذریعے۔ لیکن دوسری قسم یعنی ناک میں سپرے کرنا 2 سال سے کم عمر اور 50 سال سے زائد عمر کے لوگوں میں منع ہے۔ ان کو انجیکشن کے ذریعے ویکسین استعمال کروانی چاہیے۔ ناک میں سپرے کے ذریعے ویکسین کے استعمال کرنے کی افادیت اگرچہ کچھ کم ہے، لیکن وبا کے دوران اس کا استعمال زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے، خاص طور پر ان لوگوں میں جن میں پہلے ویکسین نہیں لگائی گئی ہو۔ اس بارے ایک اہم نکتہ جس کو یاد رکھنا ضروری ہے وہ یہ ہے کہ دونوں قسم کی ویکسین ان لوگوں کو استعمال کرنا سختی سے منع ہے جن کو انڈے سے الرجی ہو۔ انجیکشن والی ویکسین کی ذیلی اثرات میں بخار، جسمانی درد اور ٹیکن والی جگہ پر سوجن اور سرخی ہوتا ہے، لیکن یہ علامات 1 سے 2 دن کے اندر ٹھیک ہو جاتی ہیں، اور سپرے کے استعمال سے ناک بہنا، کھانسی ہونا، بخار، سر درد، پیٹ درد، کبھی کبھی الٹیاں اور موشن بھی لگ جاتے ہیں۔ لیکن اگر کسی کو الرجی ہو تو اس کی جان کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے اور موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ اب اس کا بچاؤ ڈسکس کر لیتے ہیں۔ تدارک کے لیے ویکسین کے استعمال کے علاوہ مندرجہ ذیل باتوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ اس سلسلے میں سب سے اہم بات ہے کہ اگر آپ بیمار ہوں تو اپنے کمرے میں رہیں تاکہ دوسرے لوگ محفوظ رہیں، اور اگر کوئی دوسرا بیمار ہو تو اس سے فاصلے پر رہیں تاکہ آپ محفوظ رہ سکیں۔ بیمار لوگوں کو چاہیے کہ کھانستے اور چھینکتے وقت ناک اور منہ پر رومال رکھیں، اپنے ہاتھ اور منہ صابن اور پانی سے دھوتے رہیں تاکہ جراثیم سے محفوظ رہیں۔ بغیر دھوئے اپنی آنکھوں، ناک اور منہ کو چھونے سے گریز کریں، اور تندرست لوگ اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے پوری نیند لیں، ورزش کرتے رہیں اور ذہنی دباؤ سے دور رہیں۔ پانی زیادہ مقدار میں پئیں، پھل اور سبزیوں کا استعمال کریں۔ امید ہے آپ دوستوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے اور آپ کے لیے معلوماتی ہے اور تھوڑی سی بھی فائدہ مند ثابت ہوئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ والے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ دوستوں کو ملتا رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔